अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहरियार और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद जाफरी साहब, सीनियर तज़कियाकार। नाजरीन, टॉपिक बड़ा एक ऐसा अलमनाक सानहे पर मबनी है। एक प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं एक कोट करूंगा कि एक बंदा आग के अंदर घिरा पड़ा है, धुएं में, कमरे में, उस पोर्शन में धुएं से हर तरफ चीखो पुकार है, और वो अपने भाई को फ़ोन करके कहता है कि कोई गलती हो गई हो, कोई किसी किस्म की गलती हुई हो तो मुझे माफ़ कर देना। ये था उस शख्स का आखिरी पैगाम अपने भाई के लिए। गोया वो ये कहना चाह रहा था कि मैं मर गया हूँ, भुट्टो ज़िंदा है। मुजाहिद जाफरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भुट्टो ज़िंदा है और बंदे मर रहे हैं। मुझे ये बताएं कि एम जिना के इस फेसिंग एक बड़े प्लाजा में आग, कहाँ थे इंतज़ामात, कहाँ थे हिफाजती कवानीन, ये सिंध हुकूमत, सिंध सरकार के दावे थे, क्या था? मुझे ज़रा डिटेल में बताएं कि ये वाक़या कैसे पेश आया, फिर इस बात को आगे बढ़ाते हैं। देखें जी, पहले तो ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। इस पे जितनी इस पे अफसोस और दुख का इजहार किया जाए वो कम है। अब तक 30 से ज़ायद लोगों की अमवात की तस्दीक हो चुकी है और अभी भी दर्जनों जो है वहाँ फ़ेज़ 1 में आज फ़ेज़ 1 में रेस्क्यू टीम्स फर्स्ट फ्लोर तक सिर्फ जाने में कामयाब हुई हैं और वहाँ से 14 के करीब जो लाशें वो आज अब तक निकली हैं। अभी रेस्क्यू वर्क जारी है। तो दूसरी इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये एम जिना रोड इज़ द फेस ऑफ कराची। जी बिल्कुल, इज़ द फेस आप ऑफ कराची में रहे बड़े अरसे तवील, आपने रिपोर्टिंग जी, की। इसमें तो एक ऐसी मेन शाहराह है कि जहाँ पे आप शाहराह गए कराची, यस शाहराह एम जिना जैसे जी मसरूफ तरीन सड़क है, मसरूफ तरीन सड़क है। एम जिना के फेसिंग ये प्लाजा है, यानी फेस ऑफ द कराची पे ये प्लाजा बना हुआ है जिसमें आतिशज़दगी हुई है। और भुट्टो तो सर वहाँ अरसाए दराज से दिहाइयों से जिंदा है जी। गरीब मर रहा है, कोई पहली दफ़ा नहीं मरा वहाँ पे। या तो कहे कि कराची में पहली दफ़ा किसी हादसे में कोई गरीब मरे, गरीब मर रहा है। हादसे को सियासत से जोड़ना मेरे नज़दीक ये नहीं। जाफरी साहब देखें, सियासत क्यों ना हो, मुझे आप बताएं, 2 करोड़ आबादी का शहर, 2 करोड़ 30 लाख 20.3 मिलियन नफूस पर मुश्तमिल है, जो पढ़ी लिखी है, जो ओवरऑल आबादी की बात पढ़ी लिखी तादाद है जो पढ़ी लिखी, वैसे तो 3.5 करोड़ 3 करोड़ के करीब पहुंच गई होगी। लेकिन मैं 2023 को चलो कोट कर लेता हूँ मरदमशुमारी के मुताबिक कि जो हमें समझ में हमने गिनती कर ली। इतनी बड़ी आबादी का शहर है, आपके वसाइल किधर हैं भाई, आपकी सहूलियात किधर हैं? आप ताजिर तबका आपको कमा के दे रहा है। आपकी पोर्ट से शुरू, आपकी पोर्ट से शुरू होता है ये सफर, जब ताजिर आपको कमा के, आपको बोरियां भर भर के लाके नोट देते हैं कि यार एलो फड़ो, ठीक है, असी तानू कमा के दे रहे हैं। ये क्या है? ये ताजिर अब वहां पे सिसक के मर रहा है, धुएं से मर रहा है, आग के शोलों में लिपट रहा है। आपने वीडियोस देखी, सारे पाकिस्तान वीडियोस देख रहा है कि छलांगे लगाते हुए मर रहे हैं। ये किधर है? ये भुट्टो को क्यों ना हम क्रिटिसाइज करें? ताजिर नहीं है, बायर भी है उसमें, बच्चा भी है, एक बच्चे की भी लाश रिकवर हुई है, बच्चे और भी होंगे। ये जो प्लाजा है ये बुनियादी तौर पे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स के अलावा घरेलू हर तरह का सामान मिलता है। चादरें, कपड़े, टॉयज, गारमेंट, सोफा क्लॉथ, फलाना क्लॉथ, जो आप इलेक्ट्रॉनिक्स को छोड़ दें, बाकी तमाम, ये जो 4 मंजिला प्लाजा है, ठीक है, तो इस तमाम के तमाम प्लाजे में ऐसा मटेरियल भरा हुआ था जो आतिशज़दगी के लिए फेवरेट मटेरियल है, ठीक है। सो अभी तक ये डिफाइन नहीं हुआ है कि ये आग शॉर्ट सर्किट से लगी है, किसी की गलती से लगी है या लगाई गई है। ये तकरीबकारी का तो इन्होंने तकरीबकारी के लिए तो हालात भी चाहिए होता है, वो चीजें खुद ही डिफ्यूज हो जाती हैं ऐसी। जब तक तकरीबकारी के लिए तो और बहुत सारी चीजें रिक्वायर्ड होती हैं जो इस वकूए में नहीं है। सो ये एक हादसा है, इसकी इन्वेस्टिगेशन होने दे। ये ग्राउंड फ्लोर से आग। देखिए मुजाहिद जाफरी साहब, आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, ठीक है, इसको हम तहकीकात करेंगे, इतना मोटा पलंदा बनेगा, इसका जो पलंदा होगा ना, तहकीकाती फैक्ट फाइंडिंग, इतना बड़ा पलंदा होगा, इंग्लिश में टाइप होगा, वेल डिफाइंड होगा, इंग्लिश भी बड़े मजे की होगी, होया की सी, सब इंग्लिश में लिखा होगा। मेरा ये सवाल है, लोग ऐसे ही मरते रहेंगे, जलते रहेंगे, तहकीकाती रिपोर्ट आएगी, 4 बंदों को आप कसूरवार करेंगे,
भुट्टो फिर का फिर वहीं का वहीं जिंदा होगा, सरकारी तातील भी होगी। मैं ये इस मुद्दे पे आना चाह रहा हूँ मुजाहिद जाफरी साहब, ये निज़ाम है जो हमारे मुआशरे को दीमक की तरह चाट रहा है। बिलावल भुट्टो साहब का मैं आपको बता देता हूँ, कुछ दिन पहले कहते हैं कम विजिट टू सिंध, सिंध आके देखो, ठीक है, कि क्या हो रहा है। विजिट टू सिंध, आप सिंध आके देखो कि क्या कुछ हम कर चुके हैं। आप ये कुछ कर चुके हैं सर, आपके पास फायर टेंडर्स नहीं है, आपके पास पानी नहीं है। देखें, मैंने पहले भी कहा कि ये आपने बुनियादी सवाल ठीक किया कि आपके पास फायर फाइटर्स, फायर टेंडर्स, ये सारी यूनिट्स जो हैं उसकी कमी है, होती है, पंजाब में भी होती है। यहाँ एलडीए प्लाजा में आग लगी थी, आपको याद है? जी बिल्कुल। उसका तो रिकॉर्ड भी जल गया था, जहां जलाया जहां पड़ा गया था, जो भी किया था, जहां पड़ा था। आपको सिर्फ एक जगह पे नहीं, वो 2-3 जगह पे आग, जहां जहां रिकॉर्ड था उछल के फाइलों के तक लपक के जाती थी। एक एलडीए प्लाजा से उछल के दूसरे दफ्तर जाती थी, तो माल रोड पे के यहाँ भी पड़ा था, यहाँ भी लगी। सो वो तो और चीजें हैं। देखें, उनके पीछे एक खास मकसद था कि डॉक्यूमेंट जलाए जाएं। इसके पीछे वो चक्कर नहीं है, मकसद है कि बंदे चलाए जाएं। नहीं, देखें, ज्यादती नहीं करनी चाहिए। हादसा कहीं भी हो, अभी तक मैं इसको हादसा ही मान रहा हूँ। हादसा कहीं भी हो जाता है। एक बस जा रही है, वो जाके पुल से नीचे गिर जाती है, 40 बंदे मर जाते हैं, तो ड्राइवर का कसूर होता है, ड्राइवर भी साथ ही मरता है, लेकिन वो हादसा होता है मेरे भाई। तो हादसे को सियासत से नहीं जोड़ना चाहिए मेरे नजदीक। हाँ, आप कहें कि सिंध गवर्नमेंट जो लोगों को दावत दे रही थी, उसको अपने कम से कम रिसोर्सेज उस लेवल तक लाने। ये कोई बड़ा प्लाजा थोड़ी है, 4 मंजिलें हैं इसकी टोटल मिला के। तो कराची में तो कितने मंजिला प्लाजा। अब ई बैंक में आग लग गई, वो सॉरी आपको नाम नहीं लेना चाहेंगे, वो जो आई चंडीगढ़ रोड पे बड़ा प्लाजा वाला बैंक है, बड़ा मशहूर है आपकी कराची की, उसको वॉल स्ट्रीट कहते हैं, ठीक है ना। उसमें आग लग गई तो कैसे संभालेंगे सर? दूसरी बात ये है कि आपके पास ना सिर्फ अपने ऐसे इक्विपमेंट्स होने चाहिए जो आप ऐसी आग को कंट्रोल कर सके, आपके पास एविएशंस के हैं। आप ऐसे मौके पे आर्मी से रिक्वेस्ट कर लेते हैं, डीसी तलब कर लेते रेंजर्स हैं, तो फौज, पाक फौज तो रेंजर्स आ भी गई ना जी, वो तो रात से ही वही ज्यादा काम वही वो कर रहे हैं। अभी उन्होंने काबू पा लिया जिस हद तक, अभी भी कहीं कहीं से धुआं उठता है, लेकिन वो ऑलरेडी लगे हुए हैं उसको। देखिए, आग इतनी आसानी से साइलेंट नहीं होती। पानी फेंक देते हैं, आपने फेंक दिया, पानी ने नीचे जाना है, फिर ऊपर जो चीजें जली होती है ना, वो सूखने के बाद दोबारा सुलगना शुरू हो जाती हैं। वो 2 घंटे बाद दोबारा आग पकड़ जाती हैं, 3 घंटे बाद दोबारा आग पकड़ जाती हैं। सो आग को बुझाने का प्रोसेस कॉन्टिन्यूस रहता है। तो ये जो आग लगी है, ये बुनियादी तौर पे मेरा ख्याल है कि अगर अंदर फायर एक्सटिंग्विशर्स होते ना, वहां पे जहां इनिशियल आग लगी है, जब लगती है आग ना, फूलों वाली दुकान थी जहां पे आर्टिफिशियल गमले, आर्टिफिशियल फूल थे, वहां से मुबीना तौर पे आग लगी है। सर वही मैंने कहा, प्लास्टिक मटेरियल, कपड़ा, वो तो फैलने वाली है ना। अगर आपके पास आग बुझाने के हालात उसी प्लाजे के अंदर वहीं पड़े होते तो शायद जहां छोटे लेवल पे लगी थी वहीं पे कंट्रोल हो जाती। ठीक है। जहां तक रही गवर्नमेंट ऑफ सिंध की बात, तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध की इतनी नेग्लिजेंस जरूर है कि इस छोटे सतह पे टाइम लेट आई, रेस्क्यू लेट शुरू हुआ, फायर फाइटर्स लेट आए, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये बहुत बड़ी कोताही है। और एम ए जिनाह रोड तो मेन है भाई, वहां तो 2 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट लगने चाहिए। फायर फाइटर्स लेट आई, ये उनकी कोताही है, बिल्कुल इसको इंक्वायर करके। लेकिन आप ऐसा सच कहें कि ये भुट्टो मर रहा है तो भुट्टो जिंदा है और आवाम मर रही है, तो भाई ये हादसा है। देखिए इनको जोड़े नहीं, इसको मैं ये समझता हूँ, बुनियादी नुक्ता मेरा ये है, कराची में आप मतलब एक कितने अरसे से आप माशाल्लाह रिपोर्टिंग कर रहे हैं, इस फील्ड में है, आपने भी बड़े बड़े इवेंट भी कवर किए, बड़े हादसात भी कवर किए, आपने इन्वेस्टिगेटिव बीबी की शहादत तक का आपने उसको एलिमेंट निकाले और बड़ा ज़बरदस्त तरीके से किए। मैं ये सवाल उठाना चाह रहा हूँ, आपको ये भी बात मालूम होगा, इमारत मखदूश थी, इमारत की हालत कोई तसल्ली बख्श नहीं थी। अच्छा, आप थोड़ा सा, इमारत तो बकायदा रिश्वत देकर बनी हुई है, ये भी आपको यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि आपकी तामीरात, आपके लॉज, आपके कंस्ट्रक्शन के कवानीन की आप फाइलों को उठा के यूं फेंक देते हो। सर उसमें एक मंजिल आपको पता जायद पड़ी हुई थी। जी बिल्कुल, एक मंजिल है उसकी, ये बुनियादी तौर पर इसकी मेज़नाइन फ्लोर समेत 3 फ्लोर्स इसके जो थे, और चौथा उन्होंने उन्होंने ऐड किया, बना लिया, पार्किंग बना दी ऊपर। जी,
پارکنگ ان کی نیچے تھی قانون میں, نیچے انہوں نے دکانیں 1200 دکانیں بنا دی ہیں, 1000 کچھ دکانوں کا ان کا نقشہ پاس ہے, 1200 دکانیں بنی ہیں کیونکہ نیچے والی پارکنگ میں انہوں نے, یہ ہے کرپشن. یہاں بھٹو زندہ ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی. اب یہی آپ کے, چونکہ آپ نے قوانین کی دھجیاں اڑا دی نا, آپ نے قوانین کو تو سمجھا ہی نہیں ہے کچھ, آپ نے قوانین کی دھجیاں اڑا دی, آپ نے کوئی قوانین نہیں رکھے وہاں پہ, آپ نے یہ سوچا ہی نہیں کہ اگر فائر ایگزٹ ہوگا, اگر یہاں پہ خدا نخواست آگ لگے گی, بھائی بھاگو گے کہاں سے, باہر کیسے نکلو گے؟ بائی لاز کو نا, بائی لاز کو صرف یہ کراچی میں نہیں ہے, معذرت کے ساتھ, اگر آپ نے بائی لاز کو بائی پاس, سر پنجاب کی صورتحال پہ ماضی کی نسبت بہت بہتر ہے, آپ لاہور کی مثال لیں, سر ایل ڈی ایچ پیسے دیو جو مرضی کرا لو. سر وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن میں نے دسو اے تہاڈا آج اچھرے بازار کی آپ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, کس طرح تجاوزات کا خاتمہ کروایا جا رہا ہے. آپ انارکلی بازار کی پہلے اور آپ کی حالت دیکھیں, پھٹے سارے اٹھوا کے انہوں نے ایک ترتیب بنا دی ہے. یہ کرنا, آپ انیشیٹو تو لیں, شروع تو کریں. مشکل کام ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. اپنا ووٹر خراب کرنا پڑتا ہے, مشکل کام ہے جو انہوں نے کیا ہے, لیکن مشکل کام کے باوجود اگر آپ دیکھیں تو وہ مستقل کام نہیں ہے. آپ یہ ادھر سے ہو کے جاتے ہیں, پھٹے پھر باہر آ جاتے ہیں سر, پھٹے پھر باہر آ جاتے ہیں. مطلب انیشیٹو نظر تو آئے نا مجاہد جعفری صاحب, کسی طرح کام تو شروع ہوتا نظر آئے کہ یار کچھ ہو رہا ہے. آپ کی کراچی کے اور لاہور کے حالات بہت مختلف ہیں, وہاں جو پاور پاکٹس ہیں وہ لاہور سے بہت مختلف ہیں. وہاں جو صورتحال ہے, وہاں کے جو ارد گرد کے جس کو ایٹماسفیئر کہتے ہیں, جو حالات ہیں وہ بالکل ہی چینج ہے. وہاں تو اور طریقہ کار استعمال ہوتے ہیں, یہاں اور طریقہ کار استعمال ہوتے ہیں. بولٹن مارکیٹ کا سانے آپ کو یاد ہوگا, ہاں جی, کیا یہی قوانین کی دھجیاں اڑائی گئی تھی, یہی سندھ سرکار کے دعوے تھے, یہی حکومت تھی. اس کے بعد سے آپ ایک سیریز دیکھتے ہیں کراچی میں آگ لگنے کے واقعات کی. میری ابھی کچھ دیر پہلے ایک وہاں کے مقامی رپورٹر سے بات ہوئی, تو میں نے اسے پوچھا, میں کہا بھائی ہوا کیا تھا, راشد بھائی مجھے ڈیٹیل بتاؤ کیا ہوا تھا. انہوں نے کہا شہریار بھائی ہونا کیا تھا, سمپل سا طریقہ یہ تھا, کوئی قانون نہیں ہے, آپ یہ نہ کہا کریں کہ وسائل نہیں ہیں, کہتے ہیں ان کے پاس ہر چیز موجود ہے, سب کچھ ہے ان کے پاس, صرف نیت کا مسئلہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب 1200 دکانوں کا کرایہ آپ کو آ رہا ہے, 1200 دکانوں کی آپ کو پگڑی مل رہی ہے, 1200 دکانوں کا آپ کی جیب میں پیسے جا رہے ہیں, 18 بندے اس میں انوالو ہیں, تو آپ قوانین کو میں نے آپ کی بات مان لی. اب میرے سوال کا آپ نے اتنی ایمانداری سے جواب دینا ہے. یہ پلازا گرا ہے جو جس میں حادثہ ہوا, اس کے ساتھ والا پلازا ریسکیو والوں نے کھلوایا, اندر جا بالکل کھلوایا تاکہ وہ اپنا کام کر سکے. وہاں اس میں گھس گئی ہے سر. اب وہاں جو کوئی اب اس کے ساتھ والا پلازا وہ جو گر جائے تو جو لوگ مریں گے اس کو بھٹو نے مارا ہے. اویئرنیس تو ضروری ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اب میں آپ کو یہ چیز ایک چیز نہیں ہوتی, مختلف اینگلز ہوتے ہیں. آپ کی بات بالکل درست ہے, میں متفق ہوں کہ اویئرنیس کی ضرورت ہے, لوگ خیال نہیں کرتے. لیکن ایک بات کا مجھے آنسر دیں, 73 بندے ابھی لاپتہ ہیں. ایک بندہ اپنے بیٹے اپنے بھائی کی تلاش کے لیے مارا فون کرتا ہے ہیلپ لائن پہ, ہیلپ لائن سے اس کو رسپانس نہیں ملتا. وہ کس ادارے کو فون کرے اور پوچھے کہ بھائی مجھے کچھ تو بتاؤ کہ وہ اندر زندہ ہے, مر گیا, کہاں ہے. پھر وہ کیا کرتا ہے, وہ اضطراب کے عالم میں, بے چینی کے عالم میں خود وہاں پہ پہنچتا ہے کہ میں دیکھا میرا بھرا کتنے گیا, میرا منڈا کتنے گیا. یہ سسٹم ہوتا ہے. دیکھیں سڈنی میں واقعہ ہوا, سڈنی میں دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے, امریکہ میں دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے, کوئی حادثہ ہوتا ہے, کوئی بڑا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, سب سے پہلے ہیلپ لائن کا اجرا ہوتا ہے, اور وہ ہیلپ لائن مکمل ڈیجیٹلائز ہوتی ہے. آپ فون کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں بھائی نام میرا, دس از مائی نیم, وہ آپ کو بتائے گا اچھا 1 منٹ سر ہم دیکھ رہے ہیں. سر یہ کام تسلی ہو جاتی ہے. سر یہ کام یہاں مینول ہوتا ہے. سر آپ کی ہیلپ لائن, وہی کہہ رہا ہوں, جب پولیس یا ریسکیو ٹیمیں خود اچھی طرح انفارم نہیں ہے کہ کون کون ہے, اب اس میں جو باڈیز برنٹ ہو گئی ہیں ان کی شناخت صرف ڈی این اے سے ہونی ہے, نہ شکل سے ہونی ہے, نہ کپڑوں سے ہونی ہے. تو کیسے بتا دے آپ کسی کو بھائی کو کہ تمہارا بھائی غلط نام لے کے لیکن سر ایک تسلی ہوتی ہے. دیکھیں یو ایس میں بھی, آسٹریلیا میں بھی فیکٹس نہیں بتاتے, وہ تسلی دیتے ہیں. سر میں بھی یہ عرض کر رہا ہوں کہ جب تک چیزیں کلیئر ہوتی ہیں, ابھی تو دیکھیں ابھی ریسکیو آپریشن پورا نہیں ہوا ہے, آپ چیز کو نہیں سمجھ رہے ہیں. ریسکیو آپریشن مکمل ہو جائے گا, پھر اس کے بعد آئیڈینٹیفیکیشنز کا مرحلہ آئے گا کہ کون کون کہاں کہاں تھا. ابھی ان کی ٹیلی فونک پوزیشنز جو ڈیجیٹل اکرنس ہے آپ کی, وہ کون کون کہاں کہاں موجود تھا, ساری چیزیں ڈیٹا اکٹھا ہوگا, ٹائم لیتا ہے. اس کے بعد چیزیں سامنے آئیں گی. میرا خیال ہے کہ ابھی وہ اٹس ٹو ارلی ٹو سے سم تھنگ. یہ ابھی تو جو ہے اس کی وجہ, آگ لگنے کی وجہ تک ڈٹرمن نہیں ہو سکی ہے. سو اس پہ میرا خیال ہے کہ اس پہ جب
اس کی چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں, پھر ہم اس پہ مزید بات چلیں. یہ آپ کی بات درست ہے کہ ٹھیک ہے کچھ چیزیں کلیئر ہونے کی ضرورت تو ہے, لیکن یہ بھی ایک المیہ ہے کہ اس طرح کے واقعات کوئی نئی بات نہیں ہے. اس طرح کے واقعات پہ آج ہم مغز کھپائی کریں گے, ڈیبیٹ کریں گے, خدا نہ خواستہ 4-5 دن 6 دن 7 دن 8 دن 10 دن بعد ہم پھر سنیں گے کہ کراچی آئی چندریگر پہ آگ لگ گئی. سر یہ حادثہ کہیں بھی ہو جاتا ہے, حادثے تو ہوتے رہیں گے, ہوتے تو ہوتے رہیں گے. ہم کہیں کہ جہاز گر گیا تو کیوں گرا, نہیں حادثہ کہیں بھی ہو جاتا ہے. لیکن ایک بات وہ مجھے یاد آ گئی کہ بلاول بھٹو صاحب نے یہ ضرور کہا تھا, آؤ دیکھو سین. میں پھر وہ میری سوئی میری اتھی اڑی ہے بھائی. او سر تسی نہیں جان چھڑ دے, میری سوئی اتھی اڑی ہے. نہ تسی عمران خان دی جان چھڑ دے, نہیں عمران نہ خان تسی بلاول دی جان چھڑ دیو. نہیں میں جڑی چیز تانوں کہنا چاہ رہے ہیں کہ آؤ دیکھو سندھ, اس ٹائم ہر بندہ ڈیبیٹ کر رہا ہے, ہر بندہ سوال چک رہا ہے کہ 2 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے, آپ کے پاس پیسہ اتنا زیادہ سرکولیٹ ہو رہا ہے, کراچی از اے مین ہب, ہر بڑی کمپنی وہاں پہ ہے, آپ کے قوانین کی عملداری وہاں پہ نہ ہونے کے برابر ہے. مجاہد جعفری صاحب اے تانوں گل مننی پینی ہے. سر میں تے تہاڈی گل تسی کہندے ہو تے مان لینا, چلو انج کر لینے. ہم امید کرتے ہیں کہ جو اس گل پلازا کے جو ورثہ ہیں, جو لواحقین ہیں, ان کو کسی نہ کسی نہ ریلیف ملے. گو کہ سندھ حکومت نے ایک اچھا اقدام یہ ضرور کیا ہے کہ یقینی طور پہ جو فنڈز کا اجرا ہوتا ہے وہ انسانی جانوں کا متبادل تو نہیں ہو سکتا, لیکن کم از کم ان کے خاندانوں کو, ان کے بچوں کو سنبھالنے کے لیے فی خاندان اگر 1-1 کروڑ ملتا ہے تو یقینی طور پہ ان کو تھوڑا بہت تو ریلیف کسی نہ کسی طریقے سے ملے گا. میں امید یہ بھی کرتا ہوں کہ جس طرح ہمارے ادارے اور وزارت داخلہ سے لے کر سندھ کے جتنے بھی جو لوکل کمیونٹیز ہیں, لوکل جو مقامی سطح پہ بھی جو لوگ ایکٹیو ہوئے ہوئے ہیں اور کسی نہ کسی طرح مدد کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں, یہ جذبہ انسانیت بھی ہمیں کہیں اور نظر نہیں آتا. تو دعا گو ہیں ہم کہ جو اندر لوگ چھپے ہوئے ہیں, کہیں کسی شیلٹر میں ہیں یا دھوئیں سے بچ کے کہیں ہیں اور کسی طرح ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا, تو ان سے رابطہ بھی ہو اور وہ خیر عافیت سے باہر آئیں, اور جو ان کے پیارے اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کو بھی جو ہے کسی طرح صبر ملے. آمین. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.